ब्रेकिंग न्यूज, बाबर आजम को सिडनी सिक्सर की तरफ से नए ओहदे से नवाजा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, स्पेशली मुबारक हो बाबर आजम फैंस को। मैं भी कहूँ, जो सिडनी सिक्सर की जीएम थी वो बार बार बाबर आजम को ये तो कह रही थी कि बाबर आजम वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, लेकिन एक वर्ड का और इस्तेमाल कर रही थी, ग्रेट लीडर टू। Just his experience. He's one of the best players in world cricket. He's played in World Cups. Obviously has a lot of experience. He's a leader too. So we're Here I come. Oh, here I come. the best players in world cricket. He's a leader too. So we're जी हाँ दोस्तों, लीडर का मतलब कप्तान। बाबर आजम को सिडनी सिक्सर का कप्तान बनाया जा रहा है दोस्तों। पहले इस इंटरव्यू पर इतना गौर ही नहीं हुआ था लोगों का, ना ये चीज नोट की गई थी कि क्यों कहा जा रहा है बाबर आजम को कि ये एक ग्रेट लीडर भी है, वर्ल्ड क्लास प्लेयर तो है, एक ग्रेट लीडर भी है। और भी मजीद सरप्राइज है बाबर आजम के हवाले से सिडनी सिक्सर की तरफ से, उनके बारे में मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक और बात बताना चाहूंगा। मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर बीपीएल के बाबर आजम हो गए हैं दोस्तों। जो सिडनी सिक्सर ने बाबर आजम को हायर किया है, सबसे ज्यादा पैसे दिए हैं बाबर आजम को। और जैसे ही बाबर आजम ने सिडनी सिक्सर की टीम को ज्वाइन किया, मोस्ट फेमस टीम इन बीपीएल वो हो गई थी सिडनी सिक्सर, बिकॉज ऑफ किंग बाबर आजम। देखा फिर बाई का ओरा। बात यहां पर नहीं रुकी। जब किट की रूनुमाई की गई, आपको पता है बाबर आजम की जर्सी फ्रंट पर दिखाई गई और मोस्ट एक्सपेंसिव जर्सी बाबर आजम की ही सेल हुई दोस्तों। यार, बाबर आजम ने खेले अभी नहीं बीपीएल, ज्वाइन किया है, जस्ट एक वीडियो पैगाम रिलीज किया है, सब रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए हैं। अभी तो हम मैदान में उतरे भी नहीं मुर्शद, और लोगों ने हमारे नाम के चर्चे भी शुरू कर दिए। इतना ज्यादा बेनिफिट हुआ है सिडनी सिक्सर को, बीपीएल को, सोच है आप लोगों की। और सिर्फ सिडनी सिक्सर और बीपीएल को फायदा नहीं हुआ, पाकिस्तानी प्लेयर्स को भी फायदा हुआ है। जो फ्यूचर प्लान है बीपीएल का, बिग बैश लीग का, वो ये है कि बाबर आजम को तो शामिल किया गया है बीपीएल में, लेकिन जो नेक्स्ट सीजन होगा बिग बैश का सीजन 16, उसमें मजीद पाकिस्तानी प्लेयर को शामिल किया जाएगा। ज्यादा से ज्यादा प्लेयर शामिल होंगे, क्योंकि बाबर आजम ने सब रिकॉर्ड जो तोड़ दिए हैं। पहले सिडनी सिक्सर के पेज पर, फेसबुक के पेज पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर आप देखोगे चंद लाख फॉलोअर थे। फेसबुक पर तो सिर्फ 2,75,000 थे। बाबर आजम के ज्वाइन करने के बाद सिर्फ एक दिन में 1 मिलियन क्रॉस हो गए उनके फॉलोअर्स। और जो व्यू थे वो पहले उन लोगों की जो भी वीडियो डालते थे, स्मिथ की डालते थे या उनके कप्तान की डालते थे या विक्ट्री सेलिब्रेशन की वो डालते थे वीडियो, चंद हजारों में वीडियो जारी होती थी। लेकिन बाबर आजम ने जैसे ही ज्वाइन किया है, मिलियंस में व्यू जा रहे हैं। किसी के 3 मिलियन, किसी के 4 मिलियन, किसी के 2 मिलियन, ऐसे बाबर आजम की वीडियो पर व्यूज जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड ने तो हद ही पार कर दी। वो ऐसी वीडियो लगा रहे हैं कि जिसमें बाबर आजम ऑस्ट्रेलिया टीम को ठोक रहे हैं, यानी ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स की पिटाई कर रहे हैं। वही वीडियो बाबर आजम की अपने ऑफिशियल पेज पर लगाने लग रहे हैं। हद नहीं पार कर दी। आज से पहले कभी आपने ऐसा प्लेयर देखा है कि किसी कंट्री के बॉलर्स की पिटाई हो रही है, ठुकाई जम के हो रही है, और वो उसी अपने होम पेज पर उसी प्लेयर की वीडियो चढ़ा दें? कभी भी मैंने ऐसा नहीं देखा, लेकिन बाबर आजम के इस ऑरा में देख लिया। बाबर आजम पाकिस्तान की तरफ से पहले ऐसे बैट्समैन बने जिसकी प्री साइनिंग होती है, मर्जी का कॉन्ट्रैक्ट बनता है। इससे पहले किसी भी प्लेयर्स का मर्जी का कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना, ना ही किसी की प्री साइनिंग हुई है, डायरेक्ट साइनिंग नहीं हुई है, और ना ही किसी भी प्लेयर की ऐसे वीडियो लगी है। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड के ऑफिशियल पेज पर बाबर आजम की वीडियो लगाई जाती है। बिग बैश लीग के ऑफिशियल पेज पर बाबर आजम की वीडियो लगाई जाती है। सिडनी सिक्सर ने तो हद ही पार कर दी। हर एक दूसरी वीडियो बाबर आजम के नाम से वो डालने लग रहे हैं और मिलियंस में व्यू लेकर जाने लग रहे हैं। बाबर आजम का ओरा बोलो, बाबर आजम की पावर बोलो, या फिर किंग बाबर आजम बोलो, सब कुछ सूट कर रहा है इस टाइम बाबर आजम के नाम के साथ। उसके पीछे रीजन ये है दोस्तों, अभी रिसेंटली आपने एक जर्नलिस्ट की वीडियो देखी होगी, उसमें यह कहा जा रहा था कि बाबर आजम को डाउन करने के लिए
TRP ایجنسی کو پیسے دیے گئے ہیں. کس کی طرف سے پیسے دیے گئے ہیں؟ یہ یوٹیوب چینل جتنے بابر اعظم کے اگینسٹ ہیں ان کی طرف سے پیسے نہیں دیے گئے. جو بابر اعظم بیٹنگ کمپنی کے ایڈ کو اپنی جرسی پر نہیں چپکاتا ان کی طرف سے، تاکہ بابر اعظم کی ویلیو ڈاؤن ہو، مجبور ہو کر بابر اعظم ہمارے ایڈ اپنی جرسی پر چپکائے دوستو. اور اس سے پہلے دیکھیں، نہ صرف پاکستان سپر لیگ میں جب بلاسٹ T20 لیگ کھیلنے کے لیے بابر اعظم گئے ہوئے تھے، تب ایک الکوہل کمپنی تھی، اس کا سٹیکر لگانا تھا اپنی جرسی پر، بابر اعظم نے منع کر دیا. پھر بابر اعظم کو فائن پے کرنا پڑتا تھا پر میچ کے حساب سے $500. اس ٹائم کی بات ہے دوستو جب یہ بابر اعظم کھیلنے کے لیے گیا ہوا ہے، بہت پہلے کی بات ہے. اس ٹائم $500 پر میچ کے حساب سے بابر اعظم پے کرنے لگ رہے تھے اپنی جیب سے، کہ تاکہ یہ ایڈ میری جرسی پر نہ لگے، میں اس کمپنی کو پرموٹ نہ کروں. یہ شراب کی کمپنی ہے، میں الکوہل جیسی کمپنی کو کیوں پرموٹ کروں؟ بیٹنگ کمپنی کو میں کیوں پرموٹ کروں؟ اس کے لیے نہ تو وہ پیسے لیتے ہیں، نہ ہی ہچکچاہٹ فیل کرتے ہیں. میرا نقصان ہو رہا ہے اگر میں کسی بھی کمپنی کا ایڈ اپنی جرسی پر لگا رہا ہوں. کوئی شراب کی کمپنی ہے یا جوا کھیلنے والی کمپنی ہے، بالکل بھی پرواہ نہیں کرتے، کیونکہ بابر اعظم سچا بندہ ہے، کھرا بندہ ہے. اس لیے اللہ اس کو عزت دے رہا ہے. لوگ کھینچنے میں لگے ہوئے ہیں. آپ نے تھمبنیل سے اندازہ لگا لیا ہوگا، یہ ایسے نہیں منہ بگڑے ہوئے ہیں، ان کو مرچیں لگی ہوئی ہیں. ان کا بس نہیں چل رہا کہ بابر اعظم کو اتنی عزت دی کیوں جا رہی ہے، اور اس کا کریڈٹ دیا جا رہا ہے کہ بابر اعظم کے پیچھے فینز کا ہاتھ ہے بابر اعظم کو خراب کرنے کے لیے. بابر اعظم کو اتنی ہائپ نہ دو. بھائی بابر اعظم کو ہائپ کون دینے لگ رہا ہے؟ بھائی دنیا اس کو عزت دینے لگ رہی ہے. اب دیکھیں بگ بیش لیگ جیسے بڑی لیگ، وہ خود بابر اعظم کو انوائٹ کرتی ہے، پری سائن ہوتی ہے، بابر اعظم کی مرضی کا کانٹریکٹ ہوتا ہے. کتنے سال کے لیے ہوتا ہے یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن یہ 15 سیزن تو پورا کھیلنے والا ہے، کیونکہ سارے میچز کے لیے بابر اعظم اویلیبل ہوگا. لیکن لوگوں کو تھوڑی پرابلم نہیں ہے، بہت بڑی پرابلم ہے، جس کا ٹریٹمنٹ کا ابھی تک آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کسی کے پاس بھی اس کا ٹریٹمنٹ نہیں ہے. جلن اتنی فیل ہو رہی ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. آپ تھنلن سے تھوڑا بہت اندازہ لگا سکو تو آپ کی مہربانی ہوگی. دوستو دیکھیں، بابر اعظم، اگر بابر اعظم کا نام دنیا میں ہو رہا ہے، اگر آسٹریلیا میں بابر اعظم کا نام لیا جا رہا ہے، ان کے ہوم پیج پر بابر اعظم کی ویڈیو دکھائی جا رہی ہے، بابر اعظم کا نام اگر آسٹریلیا میں لیا جا رہا ہے تو اس سے پاکستان کا بھی نام روشن ہو رہا ہے. امید ہم یہی کرتے ہیں، بابر اعظم کا اگر نام لیا جاتا ہے اس میں پاکستان کی ہی بہتری ہے. آج بابر اعظم گیا ہے، کل پاکستان کا کوئی اور بڑا پلیئر جائے گا. ایسے مزید پاکستان کے جتنے بھی فیوچر سٹار ہیں ان کے لیے موقع بڑھیں گے. وہ آسٹریلیا میں جا کر ان کی ہوم کنڈیشن میں کھیلیں گے تاکہ فیوچر میں ان لوگوں کو کوئی پرابلم نہ ہو. یہ ایک چھوٹی اپورچونٹی نہیں ہے، بہت بڑی اپورچونٹی ہے. بابر اعظم نے پاکستانی پلیئرز کے لیے دروازے کھول دیے ہیں. مجھے تو بہت اچھا لگا. اس کے بارے میں آپ کا اوپینین ضرور جاننا چاہوں گا. کیا آپ کو نہیں لگتا بابر اعظم کے جانے کی وجہ سے پاکستان کے دوسرے پلیئر کو بھی موقع ملے گا؟ آف کورس پاکستان کا نام ہوگا، دنیا دیکھے گی پاکستان کا پلیئر کھیل رہا ہے اور کپتان بھی ہے. آج سے پہلے کس کو کپتان بنایا گیا ہو دوسری لیگ میں، بگ بیش لیگ میں؟ صرف بابر اعظم واحد ایسے کپتان بنے جا رہے ہیں سڈنی سکسر کی طرف سے. اس کے ریلیٹڈ اپنی رائے کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیں، فیکٹ اور انفارمیشن کے ساتھ. تھینک یو، اللہ حافظ.